मां दी जुत्ती दे सदके फॉर्चूनर ये हकीकत है जी। मेरी वालदा से मेरा बड़ा प्यार था। मेरी माँ ने मेरे से अनोखा ही प्यार किया। आज आपके पास माशाल्लाह करोड़ों रुपए की गाड़ियां हैं, जायदाद है, और आप उनकी जूती जो है डैशबोर्ड में रखते हैं। माँ की जो याद है वो 24 घंटे मेरे दिल में है। बाप ने बस मजबूरी से शादी करी और फिर उन्हीं का होके रह गया। अस्सलाम वालेकुम, डेली पॉइंट से मैं हूं आपका मेज़बान मियां अब्दुल्ला। नाजरीन, सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि एक शख्स अपनी फॉर्च्यूनर के डैशबोर्ड पे अपनी वालदा की जूती रखते हैं और कोई भी सफ़र करने से पहले उसको चूमते हैं। हमारे साथ वो शख्स मौजूद हैं। इनका बताना है कि इनकी वालदा वफ़ात पा गई हैं और जब ये बाइक पे सफ़र करते थे तो इनकी वालदा इनके साथ सफ़र किया करती थी, और आज ये उनका जूता अपनी गाड़ी में इसलिए रखते हैं कि उनकी याद को अपने साथ महसूस कर सकें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, शुक्रिया सर, कैसे हैं? अल्लाह का करम है, आपकी तशरीफ़ आवरी का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया सर। मुझे बताइएगा अपनी वालदा से मोहब्बत का अनोखा अंदाज कि आप उनकी जो एक जूती है वो अपने गाड़ी के डैशबोर्ड में रखते हैं, क्या वजह है? ये हकीकत है जी। मेरी वालदा से मेरा बड़ा प्यार था। मेरी माँ ने मेरे से अनोखा ही प्यार किया। उसने मेरे साथ भाई बन के, बाप बन के, जैसे कहते हैं ना पंजाबी में, मोढा फुल मोढा लगा के रखा है मेरे साथ। मैं अभी 54 का हो गया हूँ माशाल्लाह। और मेरी वालदा मियाँ चन्नू के हम रहशी हैं। गाजी पांदा हमारा गांव है। जट फैमिली से हमारा तल्लक है। पांदे होते हैं जट, और हमारे गांव का नाम भी गाजी पांदा है। नंबरदारों का बेटा हूँ, ज़मींदारों का बेटा हूँ। और बस कोई इस तरह चांस बना के बस लाहौर आ गया। 92 में शादी हुई और 1 साल बाद मैं लाहौर आ गया। तो वालदा मेरी जो है 98 में मुझे फ़ोन किया कि मैं ना आपके पीछे आ गई हूँ। मुझे किसी ने कहा कि अपने बेटे के पास रहो लाहौर जाके, अकेला ही तुम्हारा बेटा है। तो मैंने माँ को कहा, माँ 2000 तनख्वाह है, 2 बहनें हैं, तो माँ 2000 में मैं किस तरह गुजारा करूँगा। उस वक्त मेरे पास 10 एकड़ रकबा था। तो 10 एकड़ को काश करना, और उस वक्त ठेका भी 1000-2000 एकड़ का ठेका होता था, तो गुजारा बड़ा मुश्किल था। नाना अब्बू ने पाला पोसा, नाना ने पढ़ाया मेरी बहनों को भी, और नाना ने ख्याल किया। 6 साल का था मेरे वालिद साहब, अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, 2001 में वो वफ़ात पा गए, और वालदा मेरी 2011 में वफ़ात पा गई। तो मेरे वालिद ने दूसरी शादी कर दी। शौकिया शादी नहीं की, कोई बरादरी की मजबूरियाँ थी, कोई ख़ानदानी के हमारे रिश्ते बाहर न जाएं, तो बुज़ुर्गों ने 2-2 शादियाँ करवा दी। तो मुझे ना मेरे फिर नाना ने सपोर्ट की और मेरी माँ ने पाला पोसा। मेरी माँ का मुझे बड़ा याद है। वो सोने के जो गहने होते हैं उसको माला बोलते हैं, वो मैं इतने 2-2-3 लेके जाता था बेच के। हमारा गुजारा किस तरह 36-40 तोले वालदा के पास जेवर था। मेरी बहन एक जो मेरी बड़ी मेरे से छोटी है, उसने BA करा है, छोटी भी पढ़ी है, और मैं ना पढ़ सका, बस अंडर मैट्रिक हूँ मैं। और मेरी वालदा ने गांव में भी हमारी बड़ी खिदमत की। बाप का साया नहीं था, कभी कभी हमारे घर बाप आते थे, और मेरी माँ ने मुझे पाला पोसा, और नाने की सपोर्ट थी मेरे साथ खसूसी। चौधरी राज मोहम्मद पांदा जो मेरे गांव के नंबरदार थे, अभी मेरे मामू नंबरदार हैं गांव के। मेरी अम्मी फिर मेरे पीछे आ गई, तो मैं यहाँ से चुंगी से पिकअप लेके गया स्कीम मोड़। वहाँ से उनको बिठा के 2 चारपाइयाँ और एक बर्तनों की बोरी भरी हुई, और मेरी 2 बहनें और मैं यहाँ पे कच्चा कमां रोड पे मैं 400 रुपये किराए पे आया। तो मुझे बताइएगा चोई साहब, आपने कौन सा ऐसा कारोबार किया कि आज आपके पास करोड़ों रुपए की जायदाद है और गाड़ियाँ हैं और वालदा के साथ मोहब्बत का अनोखा अंदाज है? तब आपकी क्या कंडीशन थी? तब कोई गाड़ी वगैरह थी या नहीं? देखिए, ज़मींदारों का बेटा हूँ और ख़ानदानी बंदा हूँ। मेरा बैकग्राउंड सारे इलाके को, पंजाब को, सबको मेरा पता है। मेरे नून लीग वालों को भी पता है, मेरे खाने वाल को, मियाँ चन्नू को, सबको पता है मैं कौन हूँ। पांदा फैमिली है हमारी, और मैं ज़मींदारों का बेटा हूँ। लाहौर में मैं आया, तो जब मैं आया तो यकीन करें, मेरी वालदा, मैं और मेरी बहनें एक ही फैक्ट्री में नौकरी करते रहे, आप इकट्ठे। मैं उनके घर नौकरी करता था, जो मालिक था। मेरी बहन और मेरी जो माँ है वो उनकी फैक्ट्री में नौकरी करते थे। तो मैंने माशाल्लाह 10 साल वहाँ काम करा। जब मैं परचेज ऑफिसर बन गया ना, कोई 1 साल बाद, पहले मेरी वालदा काम, जब मैं ऑफिसर बन गया वहाँ पे, गाड़ी मिल गई, ड्राइवर मिल गया, तनख्वाह भी अच्छी होगी। 2000 तनख्वाह लेता था, तो यकदम मेरी 5000 हो गई। तो जब 5000 हो गई तो खुशी का इजहार नहीं था कि 5000 हो गई।
شوئی صاحب مجھے بتائیے گا کہ گاڑی میں آپ نے ایک جوتا رکھا ہوا ہے اور بتا رہے تھے کہ آپ نے ایک جوتا جو والدہ کا تھا وہ اپنے بیڈ کے پاس رکھا ہوا ہے، رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ ان کو اٹیک ہوا، میں لے گیا ہاسپٹل میں تو وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس وقت لاہور میں یہ جعلی دوائی بھی چل رہی تھی دل والے، تو میری والدہ جب وفات پائی تو بند جوتی انہوں نے پہنی تھی، میں نے اتار لی، تو مجھے نہ ان کے پاؤں کی خوشبو آتی ہے وہاں سے، پاؤں سے میں چومتا ہوں۔ پہلے میری مہران میں تھی، میرے جیسے جیسے گاڑیاں بدلتا ہوں، جوتی 11 سال ہو گئے میرے پاس ہے، 12 سال ہے، ایک بیڈ پہ رکھی ہوئی ہے۔ یہ میں کوئی خدا گواہ ہے، کوئی مشہور ہونے کے لیے یا کوئی، میں تو مشیر وزیر اعلیٰ رہا ہوں، مجھے پورا پنجاب جانتا ہے اور میرا ایک نام ہے پوری پارٹی میں، شہباز صاحب مجھے ڈائریکٹ جانتے ہیں، سارے قیادت مجھے جانتی ہے۔ میں لوگوں نے بڑے غلط کمنٹ کیے ہیں اور کسی کی جرت نہیں ہے کہ میرے سامنے کوئی آگے بات بھی کرے۔ فروٹ بیچنے والا کہتا ہے یار مجھے بھی گاڑی میں کبھی جوتا دے دو، سیر کے بعد میں نے کہا جا بیٹھ جاؤ، تو اس نے میرا ڈیش بورڈ کھولا تو جوتی پڑی تھی، تو میں نے کہا یار مووی بنا دو یار، ٹک ٹاک پہ چلا دیتے ہیں، تو میں نے بنا کے نہ چلا دی ہے۔ ماں کی تو ماں کا پیار 24 گھنٹے ساتھ ہے اور اس کے بغیر زندگی گزارنے کا مزہ ہی نہیں آ رہا، کیونکہ 2 دفعہ ایڈوائزر بنا ہوں شہباز صاحب کا، تو اس نے دیکھا نہیں ہے ٹور ٹپا میرا، تو اس نے نا میرے ساتھ بھائیوں جیسا ساتھ دیا، تو 2008 تک میں اس فیکٹری میں کام کرتا رہا۔ اس کے بعد پھر یہ میاں برادران آ گئے، انہوں نے مجھے 2 دفعہ ایڈوائزر بنایا شہباز صاحب نے اپنا، ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شہباز صاحب ورکروں سے بہت پیار کرنے والے۔ شوئی صاحب والدہ کو وفات پائے کتنی دیر ہو گئی؟ میری والدہ کو 2011 میں وفات انہوں نے پائی ہے، دیکھ لو 11-12 سال ہو گئے، اور ابو کو 20 سال ہو گئے۔ ماں نے آپ کو سب کچھ دیا، اتنا بڑا آپ کو بنایا، آج آپ کے پاس ماشاءاللہ کروڑوں روپے کی گاڑیاں ہیں، جائیداد ہے، اور آپ ان کی جوتی جو ہے ڈیش بورڈ میں رکھتے ہیں۔ کیسا فیل ہوتا ہے کہ ماں کے بغیر سب کچھ دیکھنا، اور 2 دفعہ آپ مشیر بھی رہے ہیں؟ ماں کے یقین کرے، ماں جب میں ایڈوائزر بنا تو مجھے خواب آیا کہ میں نا آٹو رکشے پہ اڑ رہا ہوں، تو میری ماں نا گاؤں والے گھر میں جھاڑو دے رہی تھی، تو مجھے کہتی بڑا اڑ رہے ہیں، میں نیچے بیٹھی ہوں، میں پھر بس یہی مجھے خواب آیا۔ تو اس کے بعد میں نے گاؤں والا گھر میرا گرا ہوا تھا، اب وہ میں نے بنایا، ماشاءاللہ کوٹھی بنائی ہے وامیاں چنو، اور ماں کی جو یاد ہے وہ 24 گھنٹے میرے دل میں ہے، اور ان کے لیے صبح شام میں یاسین بھی پڑھتا ہوں، قرآن پاک، پہلے کافی قرآن بھی ختم کیا، ان کے لیے میں نے 5 عمرے بھی کرے ہیں، امام حسین کا زوار بھی ہوں، کربلا بھی گیا ہوں، ان کے لیے وہاں بھی دعا کی ہے۔ باپ نے بڑا پیار نہیں کرا، پر وہ باپ بھی میرے دل میں بستے ہیں، میں باپ سے بڑا پیار کرتا ہوں، باپ سے بھی میں حد سے زیادہ پیار کرتا ہوں، بھلا کبھی اس نے مجھے سینے سے بھی نہیں لگایا، پر پھر بھی میں نے نیچے تصویر اس کی رکھی ہوئی ہے، صبح شام باپ کی تصویر کو بھی چومتا ہوں۔ باپ نے بس مجبوری سے شادی کری اور پھر انہی کا ہو کے رہ گیا۔ جی ناظرین، بالکل ماں باپ کی محبت جو ہوتی ہے وہ اولاد کے لیے ایک جیسی ہوتی ہے، اور اولاد جتنی مرضی بڑی ہو جائے لیکن ماں کی جو ممتا ہے وہ ضرور اس کے لیے جو دل میں الگ مقام رکھتی ہے۔ اور چودھری شفقت صاحب کی آپ نے تمام گفتگو جانی کہ ان کا بتانا ہے کہ یہ صرف ایک فروٹ والا تھا جس نے مجھے بولا کہ گاڑی میں بیٹھ کے مجھے سفر کرنا ہے، اور اچانک اس نے کھولا تو وہ ماں کی جوتی موجود تھی۔ لوگ ان کے ویڈیوز کے نیچے کافی بیڈ کمنٹس کر رہے ہیں، لیکن ان کا بتانا ہے کہ ایسا کوئی پبلسٹی سٹنٹ نہیں ہے۔ انہوں نے اپنی ماں کی محبت کو مثال قائم کر دی کہ آج اپنی گاڑی کے ڈیش بورڈ میں جوتا رکھتے ہیں کہ یہ مجھے جو بھی ملا ہے میری ماں کے قدموں کا صدقہ ہے۔ ناظرین، اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔